अस्सलाम वालेकुम सामिने अली वकार, मैं मुज़फ़्फ़र गज़ाल हूँ। साउथ अपडेट न्यूज़ से आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन गिरामी, आप वाकिफ़ हैं कि हम पिछले कई दिनों से एक सिलसिलावार ईरान और इज़राइल के हवाले से बात कर रहे हैं। आज दिन में जहाँ तक न्यूज़ का ताल्लुक़ है कि मुख्तलिफ़ न्यूज़ पोर्टल्स या सहाफ़ी बिरादरी की जानिब से ये बताया गया कि ईरान ने मुबैना तौर पर एक न्यूक्लियर बम का एक धमाका करके दुनिया की 8वीं या 9वीं न्यूक्लियर ताकत बन गई है। लेकिन नाज़रीन गिरामी, इसमें अब जंगी हालात में, ये मैंने चंद रोज़ पहले भी कहा था कि जंग जब होती है तो जंग की पहली कैजुअल्टी जो होती है वो सच होती है, हकीकी बात होती है। जंग की पहली मौत जो होती है वो हकीकत की होती है। नाज़रीन गिरामी, इसमें दोनों अतराफ के लोग, जैसे कि आपने बाकी और जंगों के हवाले से देखा होगा कि दोनों अतराफ के लोग अपनी अपनी बात मनवाने के लिए कोई भी कहानी गढ़ लेते हैं। नाज़रीन गिरामी, ये एक बरतानवी रुकने ऐवान की जानिब से कहा गया है कि ईरान ने आज एक न्यूक्लियर टेस्ट किया है। नाज़रीन, अगर हम देखें जहाँ तक इस ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का सवाल है, तो ये 1957 में ईरान के फरमारवा या ईरान के बादशाह शाह मोहम्मद रज़ा पहलवी और अमरीकी सदर डेविड एवनिश्वर के बीच तय पाया गया। ये एक नॉन लीथल न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाया गया था। तो इसके बाद 1970 में बाज़ाब्ता एक रिएक्टर कायम किया गया जिसमें न्यूक्लियाई अफसरदगी 235 तक की रखी गई थी। लेकिन उसके बाद जब ईरान में एक इनकलाब आया, क्योंकि अगर हम उसमें अभी नहीं जाएंगे, उस पर फिर कभी बात करेंगे, जब आयतुल्लाह खुमैनी की क़यादत में ईरान ने एक बड़ा रिवोल्ट किया, तो ईरान तब तक वो अमेरिका जो था, ईरान उसके लिए एक सूबे की हैसियत से ज़्यादा नहीं रखता था। और यहाँ तक कि अगर आप विकिपीडिया का मुताला करेंगे तो उसमें आया है कि जब आखिरी जो ईरान और अमेरिका के लोगों के बीच जो निहायत वो नाकाबिल बर्दाश्त कानून पास हो गया, जिसकी रूह से ईरान में अगर अमरीकी जो वहाँ पे छावनी थी, ईरान में अगर अमरीकी फौजी के गाड़ी के नीचे कोई ईरानी आता है तो इस पे वही केस लगेगा जो किसी चौपाए जानवर पे लगेगा, जबकि अगर कोई ईरानी किसी अमरीकी फौजी का कत्ल करेगा तो वो कत्ल माना जाएगा। तो इस बात को लेकर के ईरान के मकामी लोगों ने इसको नहायत ही ज़िल्लत और हकारत आमेज़ कानून से ताबीर किया। तो इसके बाद वहाँ पे ये एक रिवोल्ट, या आप कह सकते हैं एक इनकलाब सा धीरे धीरे पनपने लगा। ये 1973-74 की बात, 72-73 की बात है। यहाँ तक कि ये जो इनकलाब था, इसमें अर्ली तो ये जो आयतुल्लाह खमैनी जो थे, इनका नाम तो वैसे सैयद मोहम्मद हादी ऐसे कुछ करके भी मुझे एग्जैक्ट याद भी नहीं आ रहा था। आयतुल्लाह तो ये अपने रूहानी पेशवा को कहते हैं। तो वो खमन जो है, ईरान के राजधानी क्या कहते हैं, तेहरान के अकब एक खुमन नामी गाँव है, तो खमैनी उसको उसी वजह से कहते थे। वो एक शायर रहे हैं और ईरान की एक यूनिवर्सिटी में पहले पढ़ा भी चुके हैं। लेकिन उसको ईरान के लोग या शिया मकतब के लोग उसको नहायत ही अजीम और रूहानी पेशवा से ताबीर करते हैं। हालांकि जब उसका इनकलाब कामयाब हो गया तो उसकी छाप बाकी दुनिया पर भी पड़ी, जैसे पाकिस्तान में
یا کہ مولانا مودودی ان کے اس سے بڑے متاثر تھے. تو بہرحال ہم اس میں نہیں جانا چاہیں گے. تو ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو نیوکلیئر پروگرام تھا یہ خود امریکہ نے وہاں پہ شروع کیا تھا اس کے ساتھ. تو بہرحال جہاں تک جہاں تک یہودی اسرائیل کا تعلق ہے، ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ یہودی یہ کوئی اسٹیٹ ہی نہیں ہے. ان کا دعویٰ ہے کہ یہ کوئی مطلب آج سے 4000 سال پہلے عرب میں آباد تھے، یا 3500 بی سی یا 3800 بی سی، وہ تو 5000 سال پہلے 5500 سال پہلے کی بات ہے، 5400 اس ٹائم سے. تو وہاں پہ یہ برطانوی سرکار نے بالفور ڈکلریشن کی بات ہم نے کہا، برطانوی سرکار نے سلطان عبدالحمید ثانی جو کہ خلافت عثمانیہ کے جو کہ 12ویں صدی عیسوی سے موجود تھی، خلافت عثمانیہ اس کے آخری فرمانروا تھے. ان کے اقتدار کے رہتے ان سے اس ہوم لینڈ کے بارے میں کافی دفعہ پوچھا گیا تھا، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ جب میں مر جاؤں گا تو میری لاش کے اوپر سے یہ بنے گا، تب تک میں بننے نہیں دوں گا. پھر بہرحال انہوں نے ایک سازش کے تحت خلافت عثمانیہ کو ختم کر دیا اور انہوں نے اپنا اس کو یہاں پہ اسرائیل کو دھیرے دھیرے وہاں پہ ان کو بسانا شروع کر دیا. اگرچہ یہ قبضہ تو انہوں نے اپنے مذہبی عقائد پہ کیا ہے، لیکن مذہبی وہ ہرگز نہیں ہے، کیونکہ میں نے کل بھی کہا تھا اس کڑی میں، پہلی والی کڑی میں کہا تھا کہ اسرائیل ایک جو ابھی موجودہ وہاں پہ حکمران ہے یہ وہ زیونسٹ اسٹیٹ ہے، یہ جیوش اسٹیٹ نہیں ہے. کیونکہ زیونسٹ لوگوں کا یہ مذہب تو کم ہی مانتے ہیں، ریاست کو زیادہ مانتے ہیں. جیسے کہ 1962 میں امریکہ کے ایک نہایت ہی عمدہ صدر رہے ہیں جن کا نام تھا جان ایف کینیڈی. جان ایف کینیڈی نے اس وقت کے اسرائیلی وزیر اعظم بن گورین ڈیوڈ کو دیواری گریہ کے سامنے، دیواری گریہ ویلنگ وال ہے ادھر اس کے مسجد اقصی کے ایک سائیڈ میں، تو یہودیوں کا ماننا ہے کہ یہاں پہ جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہو جاتی ہے. تو یہ جو امریکی صدر تھے جان ایف کینیڈی، انہوں نے ڈیوڈ بن گورین کو اپنے ساتھ لا کر کے ادھر ہی اپنا پالیسی بیان سنایا تھا. انہوں نے دعا کی صورت میں یوں کہا تھا، او لارڈ پلیز میک عربس understand that they should accept Israel as a state. تو اس نے کہا، ڈیوڈ بن گورین نے کہا آمین، مطلب آمین اس نے کہا. تو دوبارہ اس نے کہا کہ او لارڈ let there be peace between Israel and Arabs. تو ڈیوڈ بن گورین نے کہا آمین. تیسری دفعہ اس نے کہا او لارڈ let the Israeli government understand that they should vacate the occupied Palestinian areas and make peace among them. جو اسرائیلی سرکار ہے وہ یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لے کہ ان کو وہ فلسطینی مقبوضہ علاقوں کو آزاد کر کے باہمی امن قائم کرے. یہ جو جان ایف کینیڈی تھی یہ ان کا پالیسی بیان بھی تھا اور اس کو اسی دعا کی صورت میں سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا. اس پر ڈیوڈ بن گورین امیڈیٹلی بہت کوئکلی، یا کہ ہم کہیں گے کہ بہت جلدی سے کہا کہ سر یو آر ٹاکنگ ٹو اے ڈیڈ وال. عالی جناب آپ ایک مردہ دیوار سے بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہماری چینل کو فالو اور سبسکرائب کیجیے، پوسٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. ہم آپ سے پھر ملاقات ہوں گے. دیجیے اجازت. خدا حافظ.